बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, इमरान खान को आज सुप्रीम कोर्ट के महाज से बदतरीन नाकामी का सामना करना पड़ा है और जहां इमरान खान के वकला ने आज इमरान खान को बहुत मायूस किया है, वहां पर हाई कोर्ट में भी इमरान खान के वकला को ये सुनना पड़ा कि सुप्रीम अपना इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से जो गुज़िश्ता रोज फैसला सुनाया गया था उसमें आपको भारी नुकसान हुआ है। और इसके अलावा नाज़रीन हम बात करेंगे कि जो अपना इस्लामाबाद हाई कोर्ट बिल्कुल जलाल में आ गई है, बिल्कुल यानी जब तक देखें अदालतों का जब ऑर्डर नहीं माना जाएगा तो फिर अदालतें सख्त अहकामात जारी करने पर मजबूर हो जाती हैं। तो ऐसा ही सख्त ऑर्डर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जारी किया है और वजीर आजम समेत दीगर आला हुकाम को तलब कर लिया है। तो नाज़रीन, इससे पहले कि हम इमरान खान के मामले की तरफ चलें, मैं चाहता हूं कि सबसे पहले जो जबरी गुमशुदगियों का मामला है जिस पर जो है वो नोटिस हुए हैं, हम उसकी तरफ चलते हैं। नाज़रीन, हाई कोर्ट ने बलोच जबरी गुमशुदगी कमीशन के सिफारिश पर अमल दरामद केस में आइंदा समाअत पर निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ को तलब कर लिया है। नाज़रीन, न सिर्फ इतना बल्कि अदालत ने कहा कि कमीशन की सिफारिशात के मुताबिक 55 लापता बलोच तलबा पेश करें वरना वजीर आजम पेश हों। बाकायदा दो टोक अदालत का फैसला कि अगर 55 बलोच लापता बलोच तलबा नहीं पेश कर सकते जिनको जबरी तौर पर लापता किया गया है तो फिर वजीर आजम यहाँ पर पेश हों। अदालत ने बलोच तलबा की अदम बाजियाबी पर 29 नवंबर को निगरान वजीर आजम को तलब कर लिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वजीर दिफा, सेक्रेटरी से अपना वजीर दिफा, सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी दाखिला को भी पेश होने का हुक्म दे दिया है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल दोगल अदालत में पेश हुए, जिस पर अदालत ने कहा कि दोगल साहब पहले तो आपको बता दें कि ये केस है क्या, ताकि सूरत हाल वाज़ेह हो जाए। जस्टिस मोहसिन अख्तर क्यानी ने रिमार्क्स दिए कि आज इस केस की 21वीं समाअत है। इससे कबल जस्टिस अतर मिनुल्ला जो चीफ जस्टिस थे उनके पास था ये केस। अदालत के हुक्म पर कमीशन बना और इसमें सवालात पेश किए गए। जबरी गुमशुदगियों का मामला वफाकी हुकूमत को भेजा गया। सिर्फ एक का नहीं, 51 बलोच तलबा का मामला था। नाज़रीन, ये वही मामला है जिसमें एक बार शहबाज शरीफ जब वजीर आजम थे तो वो भी अदालत में पेश हुए थे और उन्होंने अदालत को यकीन दहानी कराई थी कि जो जबरी गुमशुदा तलबा हैं उनका और एक नारो है उनको वो वापस आएंगे, लेकिन उन पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ। जनाब अपना चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि हमने मुल्क के वजीर आजम को मामला भेजा था। वजीर आजम को खुद एहसास होना चाहिए था। हम समझे वो आकर कहेंगे कि ये हमारे बच्चे हैं, अगर इनके खिलाफ कोई क्रिमिनल केस था तो रजिस्टर्ड करते। आप रिपोर्ट पढ़ें जो हमें पेश की गई है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर दोगल ने अदालत को बताया कि जो भी मामला हो मुतल्लिका वजारत देखती है, यह सब कमेटी को भेजा जाता है, जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर क्यानी ने कहा कि अदालत ने तो अपना काम करना है और इस पर अमल दरामद यकीनी बनाना है। आज 21वीं समाअत पर भी हम उसी जगह खड़े हैं। हम समझे आहिस्ता आहिस्ता चीजें तब्दील होंगी और लोग वापस आ जाएंगे। अदालत ने कहा कि रियासत की जिम्मेदारी है और थी कि रियासत कहती कि आप वो लोग अपने घरों में हैं। हम पिछले कई बरस से यही देख रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने लापता अफराद की बाजियाबी के लिए कायम वुज़रा कमेटी की रिपोर्ट को मुस्तरद करते हुए कहा कि निगरान वजीर आजम को नोटिस जारी करेंगे, निगरान वजीर दाखिला, निगरान वजीर दिफा को भी तलब करेंगे, निगरान वजीर बराए इंसानी हकूक को भी बुलाएंगे। ये काम एग्जीक्यूटिव का था लेकिन वो काम अदालत कर रही है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि क्या हम मामला अक़वाम मुत्तहिदा को भेजें, क्या अपने मुल्क की बेइज्जती करवाएं। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने वजीर आजम और वुज़रा को तलब न करने की सदा की, जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर क्यानी ने कहा कि इसमें ऐसी कोई बात नहीं, सब मजाक बनाया जा रहा है। इससे बढ़कर और क्या तौहीन होगी कि इस मुल्क के लोगों के साथ जब लोग लापता हो रहे हैं। अदालत ने कहा कि अगली समाअत पर निगरान वजीर आजम, निगरान वजीर दाखिला भी पेश हों, कोई फर्क नहीं पड़ता।
इनकी पेशी से। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि ان کو بلا رہے ہیں. ہم اسلام آباد میں بیٹھ کر بلوچستان کے حقوق کی بات کر رہے ہیں. جسٹس محسن اختر کینڈ نے کہا کہ 7 دنوں کا وقت دیتا ہوں، گمشدگی کمیشن کی سفارشات پر عمل درآمد کریں. تو ناظرین، آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے بہت سخت برہمی کا اظہار کیا اور کیا جانا چاہیے. ناظرین، اس سے پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بلوچستان سے کم و بیش 50,000 افراد جبری گمشدہ ہیں، جبرن گمشدہ ہیں. ان میں سے بعد میں کچھ کی مسخ شدہ لاشیں ملتی ہیں، کچھ کو جو ہے وہ جعلی مقابلوں میں مار کر ان کی لاشوں کی جو تشہیر کی جاتی ہے. اور مطلب یوں سمجھ لیں کہ بلوچستان میں ایک سول وار چل رہی ہے کہ جس میں مطلب یہ جو سچویشن ہے یہ بہت تکلیف دہ ہے. اسی طرح سندھ سے جبری گمشدگیوں کی جو تعداد ہے وہ بھی کم و بیش 1,000 تک ہوگی. لیکن یہ کہاں کا قانون ہے؟ یہ کہاں کی انسانیت ہے؟ کیا اس طرح کام چلتے ہیں؟ کیا ریاستیں اس طرح کام کرتی ہیں؟ ریاست جو ماں کی طرح ہوتی ہے، کیا ماں ڈائن بن جاتی ہے اور ڈائن بن کے اپنے بچوں کو نگل جاتی ہے؟ بہت افسوس ہوتا ہے کہ بلوچ عورتیں، بلوچ بچے، بلوچ مائیں، بلوچ بہنیں سڑکوں پر ہیں، ننگے پاؤں سڑکوں پر ہیں. لیکن حکومت ہے کہ ان کے کان پہ جوں تک نہیں رونگتی، ریاست ہے کہ ان کے کان پر جوں تک نہیں رینگتی. یہ دیکھنا تک گوارا نہیں کرتے کہ ہے کیا ہو جاتا اگر چیف آف آرمی اسٹاف جاتے، جا کے مسنگ پرسنز کے ورثہ ہیں ان سے ملتے، ان کے سروں پر ہاتھ رکھتے، ان سے کہتے کہ بیٹا گھبراؤ نہیں، میں سارٹ آؤٹ کرتا ہوں. جو بھی اگر کوئی کرائم میں ملوث ہے، کسی بھی کرائم میں ملوث ہے، کم سے کم آپ ان کو ٹرائل کریں، ان کو عدالتوں میں لیں، ان پہ مقدمات کریں. یہ اس طرح تھوڑی نہ ہوتا ہے کہ جس طرح اس وقت کیا جا رہا ہے. اس سیٹ کا ناظرین میں آپ کو بتاؤں کہ سائفر کیس میں فرد جرم کے حوالے سے سپریم کورٹ میں جو درخواست دائر کی گئی تھی، اس میں جو اپنا عمران خان کے وکیل حامد خان صاحب تھے، انہوں نے عدالت سے استدعا کی درخواست کی، اپنا التوا کی درخواست کی کہ جی کل ہائی کورٹ نے ایک آرڈر جاری کیا ہے تو وہ ہم نے پڑھنا ہے، ہو سکتا ہے کہ اس میں ہمیں کوئی ترمیم کرنی پڑے. تو عدالت نے کہا کہ وہ تو نیو آرڈر ہے، یہ تو آپ نے پچھلے آرڈر کو چیلنج کیا ہے، تو کم سے کم پچھلے آرڈر پہ آپ دلائل دیں، ہم سن لیتے ہیں. تو حامد خان صاحب نے کہا کہ جی نہیں، وہ آرڈر میں جب تک نہیں پڑھوں گا، تفصیل سے نہیں سمجھوں گا، تب تک میں اس پر کوئی جو ہے وہ بات نہیں کروں گا. اس کے علاوہ ناظرین، سلمان صفدر صاحب سپریم کورٹ کی جو 3 رکنی بینچ ہے اس میں پیش ہوئے. یہ کیس تھا اپنا اس کا سائفر کیس میں ضمانت کا. تو ضمانت کے اس دوران میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. سپریم کورٹ نے سائفر کیس میں عمران خان کی ضمانت کی درخواست پر ریاست اور وزارت داخلہ کو نوٹس جاری کر دیا ہے. سپریم کورٹ کے جسٹس طارق مسعود کی سربراہی میں جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس عائشہ ملک پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے چیئرمین پی ٹی آئی کے سائفر کیس میں درخواست ضمانت پر سماعت کی، جس سلسلے میں عمران خان کی طرف سے وکیل سلمان صفدر صاحب پیش ہوئے اور انہوں نے ایف آئی آر عدالت میں پڑھ کر سنائی. جسٹس طارق مسعود نے سوال کیا کہ یہ معاملہ کب کا ہے؟ تو اس پر سلمان صفدر نے کہا کہ یہ معاملہ 2022 کا ہے. تو اس پر جسٹس طارق مسعود نے کہا کہ سائفر کا مقدمہ درج ہونے میں پورا سال ہی لگا دیا گیا ہے. کچھ دفعات میں سزا 2 سال ہے، کچھ میں سزائے موت اور عمر قید ہے. جسٹس طارق نے ایف آئی اے کے تفتیشی افسر کے بغیر نوٹس پیش ہونے پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ آپ کو کس نے بلایا ہے، پیچھے جا کر بیٹھ جائیں. سلمان صفدر نے انکوائری رپورٹ اور مقدمے میں چیئرمین پی ٹی آئی پر لگے الزامات پڑھ کر سنائے اور کہا کہ الزام لگایا کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے اعظم خان کو سائفر کو غلط رنگ دینے کا کہا. چیئرمین پی ٹی آئی نے اعظم خان کو سائفر کو غلط رنگ دینے کا کہا. الزام لگایا کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے بالواسطہ یا بلا واسطہ ریاست کو نقصان پہنچایا. جسٹس طارق مسعود نے پوچھا کہ شریک ملزمان کے کردار کا تعین ہوا. اس پر وکیل صفائی نے کہا کہ اسد عمر کو چھوڑ دیا گیا ہے اور اعظم خان جو ملزم سے استغاثہ کے گواہ بن چکے ہیں. جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ پہلے کیس پر کہا گیا کہ اعظم خان ملزم ہے. انکوائری میں کہا گیا تھا کہ شریک ملزمان کے کردار کی تفتیش میں جو ہے وہ تفتیش میں طے کیا جائے گا. حتمی تفتیشی رپورٹ میں اعظم خان سے متعلق تفتیشی افسر نے کیا کہا؟
अदालत के पूछने पर सलमान सफदर ने कहा कि तफ्तीशी अफसर ने कोई वाज़ेह मौक़िफ़ नहीं बताया। आज़म खान अगवा हुए और उसके अहले खाना ने मुकदमा भी दर्ज करवाया। अगवा के बाद हैरानकुन तौर पर आज़म खान 164 का बयान आ गया, जिस पर जस्टिस तारिक मसूद ने कहा कि देखें ना, ऐसे फिर सच सामने आता है। अदालत ने इस्तफसार किया कि साइफर एक सीक्रेट दस्तावेज था या नहीं। सलमान सफदर ने कहा कि साइफर डीक्लासीफाई होने के बाद सीक्रेट दस्तावेज नहीं था। अदालत ने पूछा कि डीक्लासीफाई होने से पहले क्या मुलजिम ने साइफर किसी को दिखाया। वकील ने कहा कि इस दौरान साइफर किसी को नहीं दिखाया गया। अदालत ने सवाल किया कि साइफर हवा में लहरा कर बताया जाए कि इसमें ये लिखा हुआ है, तो क्या ये अबलाग के ज़मरे में नहीं आता। अभी हम इल्जामात का ट्रायल नहीं कर रहे, इल्जामात क्या हैं सिर्फ ये देख रहे हैं। जस्टिस याह्या अफरीदी ने कहा कि चेयरमैन पीटीआई उस वक्त वजीर आजम थे और उन्होंने इजलास में साथियों से साइफर शेयर किया था। अगर वो साइफर पर साजिश कर रहे थे तो इस इजलास को क्यों रिकॉर्ड किया। हमारे सामने मसला साइफर के मतन का लीक होने का है। जस्टिस तारिक मसूद ने कहा कि साइफर का ट्रायल कलअदम होने पर तो अब आपका नुकसान ही हुआ ना। साइफर केस के ट्रायल में अगर कोई कमी बेशी थी तो इसके दिफा के लिए आप बाद में भी इस्तेमाल कर सकते थे। साइफर ट्रायल कलअदम होने के बाद इस्तिगासा तमाम गलतियां दूर करके ट्रायल करेगा। हमारे सामने जमानत का केस था जिस पर नोटिस कर दिए। सहाफी बाद में कहेंगे कि जज साहब का मूड ठीक नहीं था तो जमानत नहीं दी, जबकि आज नोटिस ही हो सकते हैं। तो बहरहाल बाद अदालत ने जो है वो नोटिस जारी कर दिए। और इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि जो हामिद खान साहब का जो फर्द जुर्म का हवाले से केस था, उसकी तारीख भी गैर मुय्यना मुद्दत तक मुलतवी हुई है और जमानत वाले मामले में भी जो समाअत है वो भी गैर मुय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी हुई है। तो नाज़रीन, ये जो सूरत हाल बन रही है ये मतलब कुछ अच्छी नहीं है। और क्योंकि इस वक्त इमरान खान हर तरफ से फंसते और धंसते जा रहे हैं, अब देखते हैं कि अदालत की तरफ से या किसी और अदालत की तरफ से इमरान खान को रिलीफ मिलता है। फिल वक्त के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिए। फी अमानिल्लाह।